बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। व्यूअर्स, मैं हूं जाहिद अजीज लंगर गपशप के प्लेटफॉर्म से। उम्मीद करता हूं आप सब लोग खैरियत से होंगे और आपके दिन अच्छे गुजर रहे होंगे। दोस्तों, आप जानते हैं कि पिछले दिनों जो पीटीआई के चेयरमैन हैं इमरान खान साहब का 9 मई के हवाले से बयान आया, जिसके ऊपर मुख्तलिफ अखबारात में या सोशल जो मीडिया है उसके ऊपर और टीवी चैनल्स के ऊपर इस बात का प्रोपेगेंडा किया गया कि 9 मई का जो इमरान खान ने कहा है, उन्होंने एतराफ़ी बयान दे दिया है कि 9 मई में जो एहतजाज था GHQ के अंदर तोड़ फोड़ थी वो उन्होंने करवाई। तो आज इसके ऊपर इमरान खान ने एक वज़ाहती बयान जारी किया है और उन्होंने इसमें क्या कहा आपको सारा पढ़ के सुनाते हैं। इस वीडियो के साथ जुड़े रहिएगा, आपको सुन के मज़ा आएगा। दोस्तों, अडयाला जेल में बानी पीटीआई की साफियों से गैर रस्मी गुफ्तगू हुई है, जिसमें 9 मई से कबल GHQ के बाहर एहतजाजी मुजाहरे के बयान के ऊपर वो डट गए हैं और वजाहत करते हुए तस्दीक की कि GHQ के बाहर पुरअमन एहतजाज की कॉल दी थी। आगे वो कहते हैं कि GHQ के बाहर मुजाहरे के मेरे बयान को ऐसे पेश किया गया जैसे मैंने 9 मई वाक़यात का एतराफ़ जुर्म कर लिया है। GHQ के बाद पुरअमन एहतजाज से मुतल्लक मैंने 3 वीलॉग्स भी किए, जबकि 12 मरतबा पुलिस तफ्तीश में भी GHQ के बाहर पुरअमन एहतजाज का कह चुका हूँ। ये बानी पीटीआई का कहना है। आगे वो कहते हैं कि इमरान खान ने कहा कि 14 मार्च को मेरे घर पर हमला किया गया, 18 मार्च को जुडिशल कम्प्लेक्स के बाहर मुझे कत्ल करने का प्लान किया गया था, जिसके मेरे पास सबूत मौजूद हैं। मैंने पार्टी को कहा था कि अगर फौज और रेंजर्स मुझे गिरफ्तार करें तो आपने GHQ के और कंटोनमेंट के बाहर जाके पुरअमन एहतजाज करना है। इस पर साफी ने सवाल किया कि आपने पुरअमन एहतजाज की कॉल दी, मगर 9 मई को पुरअमन मुजाहरा नहीं हुआ बल्कि तोड़ फोड़ और जलाओ घेराव हुआ था। इस सवाल का जवाब देते हुए इमरान खान ने कहा कि एहतजाज पुरअमन इसलिए नहीं हुआ कि इनका पहले से ये प्लान था कि CCTV फुटेज इसलिए सामने नहीं ला रहे क्योंकि हमारे लोग CCTV फुटेज में मौजूद नहीं और हमारी बेगुनाही भी उसी से साबित हो जाएगी क्योंकि फुटेजेस में तो किसी और के चेहरे हैं। ये कहना है जी इमरान खान साहब का। आगे इमरान खान साहब ने कहा जहां से मसला होता है वहीं एहतजाज होता है। पुलिस स्टेशन के बाहर जाकर एहतजाज नहीं करता। 9 मई की CCTV फुटेजेस चोरी होने पर मैं अदालत जा रहा हूँ। मैं खुद रेंजर के खिलाफ केस कर रहा हूँ कि किस तरह साबिक वज़ीर-ए-आज़म को हाई कोर्ट के इहाते से अगवा किया गया और किसने रेंजर को ऑर्डर दिया था कि मुझे गिरफ्तार करें, किसने पार्टी चेयरमैन को डंडे मारने का हुक्म दिया था। ये कहना है जी इमरान खान साहब का। मजीद उन्होंने कहा कि हुकूमत ने सोशल मीडिया पर क्रैकडाउन का आगाज कर दिया है। 75 साल कैंसर से मुतासरा शख्स रऊफ हसन को भी हुकूमत ने गिरफ्तार कर लिया है। सोशल मीडिया के मामले पर वो तफ्तीश करेंगे जो खुद NRO 2 और फॉर्म 47 से हुकूमत में आए हैं। आगे उनका कहना है जी कि उनकी कोशिश है कि किसी तरह फौज और तरीके इंसाफ के दरमियान तसादम हो। अगर मामले की शफाफ तफ्तीश करनी है तो फिर जुडिशल कमीशन बनाया जाए। ये कहना है बानी पीटीआई का। बानी चेयरमैन ने कहा कि हुकूमत को पीटीआई का खौफ है और वो चाहते हैं कि तरीके इंसाफ को फौज के जरिए ख़त्म किया जाए। हालिया बजट के बाद हुकूमत की साख ख़त्म हो चुकी है। इमरान खान ने कहा कि सोशल मीडिया जमहूरी अवाम की आवाज़ है, खुदा का वास्ता है अवाम की आवाज़ को डिजिटल दहशतगर्दी से न जोड़ा जाए। ये कहा है जी बानी पीटीआई ने। आगे बानी पीटीआई कहते हैं कि किसी भी अदारे पर तनकीद नहीं होगी तो अदारा तबाह हो जाएगा। साफी के सवाल आपने अपने दौरे हुकूमत में कानून साजी करवा कर फौज के खिलाफ बात करने पर सजाएं मुकर्रर की थी। इस पर इमरान खान ने जवाब दिया कि तनकीद और तज़हीक में फ़र्क होता है। हमारे दौर में कोई साफी मुल्क छोड़कर गया न कत्ल किया गया। उनसे बेहतर तो परवेज मुशर्रफ का लिबरल दौर था। साफी ने फिर सवाल किया कि इसका मतलब है कि कौमी सलामती के अदारे पर भी खुलेआम तनकीद की जाए। इमरान खान ने जवाब देते हुए कहा कि कौमी सलामती का अदारा हो या कोई और अदारा, हर अदारे पर तनकीद होनी चाहिए।
ان ججز کی سوشل میڈیا پر تعریفیں ہو رہی ہیں جنہوں نے ہمارے حق میں فیصلہ دیا۔ عمران خان نے کہا کہ پاک فوج نون لیگ یا پیپل پارٹی کی نہیں بلکہ پاکستان کی ہے۔ فوج اگر فارم 47 کی حکومت کے ساتھ کھڑی ہوگی تو اس کی ساکھ متاثر ہوگی۔ فوج کا فارم 47 والوں کے ساتھ کھڑا ہونا ملک، معیشت اور جمہوریت کے لیے نقصان دہ ہے۔ ایک اور سوال کے جواب میں عمران خان نے کہا کہ ہمارے ساتھ جو کچھ بھی ہوا اور ہو رہا ہے اس کے پیچھے اسٹیبلشمنٹ ہے۔ جس طرح الیکشن کمپین میں ہمارا راستہ روکا گیا، یہ اسٹیبلشمنٹ کے بغیر نہیں ہو سکتا۔ نواز شریف پر کرپشن کے اتنے کیسز تھے، سب کے سب یکدم ختم کر دیے گئے۔ ایک اور سوال کے جواب میں عمران خان نے کہا کہ ہم نے مذاکرات پہلے بھی کیے لیکن اس کا کوئی نتیجہ نہیں نکلا۔ یہ ہمارے ساتھ جو کچھ بھی کر رہے ہیں اس کا ہمیں نقصان نہیں، ہماری جماعت کو فائدہ ہو رہا ہے۔ جماعت اسلامی نے مہنگائی اور بجلی بلوں کے خلاف دھرنا دے کر زبردست کام کیا ہے۔ میں جماعت اسلامی کے موقف کی تائید کرتا ہوں۔ عمران خان نے کہا کہ اسلام آباد میں ہمیں جلسے کی اجازت نہیں ملی، ہمارے کارکنان کو گرفتار کیا جاتا ہے۔ اسلام آباد میں اجازت نہ ملنے پر فیصلہ کیا ہے 5 اگست کو سوابی میں بڑا پاور شو کریں گے۔ 5 اگست کو KP کے اور پنجاب کے بارڈر پر جلسہ کریں گے جس میں ملک بھر سے کارکنان شرکت کریں گے۔ سوابی میں جلسے کا فیصلہ اس لیے کیا کہ ملکی حالات تقاضا کرتے ہیں کوئی انتشار نہ ہو، اور اگر کسی پارٹی کے پاس عوامی پاور ہے تو سوابی میں جلسہ کر کے دکھائے۔ دوستو، یہ کہنا تھا بانی PTI عمران خان صاحب کا۔ اس میں جو لوگ دین کا تاثر دے رہے تھے وہ تاثر بھی آپ کو زائل ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے، اور جو عمران خان صاحب کا موقف تھا اسٹیبلشمنٹ کے بارے میں، فوج کے بارے میں، اس میں بھی کسی قسم کی کوئی لچک آپ کو نظر نہیں آ رہی۔ ان کا کہنا یہ ہے کہ اگر اسٹیبلشمنٹ سیاست کا حصہ بنے گی، چند مخصوص پارٹیوں کو سپورٹ کرے گی، تو پھر لوگوں کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے اوپر تنقید کریں اور GSU کے باہر جا کے احتجاج کریں۔ پھر ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ پاکستان میں کوئی ادارہ بھی مقدس جائے نہیں ہے، کسی ادارے کے اوپر بھی تنقید کی جا سکتی ہے۔ اگر آپ اداروں کے اوپر تنقید نہیں کریں گے تو ادارے تباہ ہو جائیں گے، بے راہ روی کا شکار ہو جائیں گے۔ یہ کہنا تھا عمران خان صاحب کا۔ اور جو لوگ ان کے 9 مئی کے بیان کو جرم کا اعتراف قرار دے رہے ہیں، شاید انہوں نے عمران خان صاحب کا پورا بیان نہیں پڑھا اور نہ ہی پورا بیان سنا ہے۔ انہوں نے کہا جی 9 مئی کے اوپر میں نے یہ کہا تھا کہ GSQ اور کنٹونمنٹ کے باہر جا کے پرامن احتجاج کیا جائے، لیکن جو لوگ آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ پرامن احتجاج نہیں تھا تو اس دن کی 9 مئی کی فوٹیجز کیوں غائب کی گئی؟ ان فوٹیجز کو سامنے لایا جائے تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ اس انتشار میں PTI کے کارکنان شامل نہیں تھے بلکہ کوئی اور لوگ ہی شامل تھے۔ دوسرا ان کا یہ کہنا تھا کہ جماعت اسلامی نے جو بجلی کے بلوں کے خلاف دھرنا دیا ہے وہ اس کی میں حمایت کرتا ہوں اور یہ جماعت اسلامی نے اچھا کام کیا ہے۔ ویئرایز جماعت اسلامی کے امیر نعیم الرحمان صاحب نے اس دھرنے میں عمران خان صاحب کے اوپر، ان کی پارٹی کے اوپر تنقید بھی کی ہے، لیکن اس کے باوجود عمران خان صاحب نے جماعت اسلامی کی اس کاوش کو سراہا ہے اور ان کی حمایت کی ہے۔ اور پھر انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ ہم جو جلسہ کرنے جا رہے ہیں وہ سوابی میں کرنے جا رہے ہیں، جو KP اور پنجاب کا بارڈر ہے اس کے اوپر ہم جلسہ کریں گے، اور جو لوگ انتشار پھیلانا چاہتے ہیں ان کو ہم یہ جلسہ کر کے دکھائیں گے اور یہ پرامن جلسہ ہوگا۔ دوستو، امید کرتا ہوں کہ یہ ویلاگ آپ کو پسند آئے گا۔ آخر میں اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت۔ پاکستان زندہ باد۔